जिसके आखिरी पैरा में रिपोर्ट के 81 सफ़ा में ये लिखते हैं कि पटिशनर किसी किस्म का कोई भी क्रेडिबल और ऑथेंटिक एविडेंस या कोई डॉक्यूमेंट ऐसा फराहम नहीं कर सका। पटिशनर से मुराद अकबर एस बाबर हैं, जिन्होंने पिछले 60 साल से जो है वो चाय की प्याली में तूफान बर्पा किया हुआ था। वो कोई ऑथेंटिक डॉक्यूमेंट एविडेंस फराहम नहीं कर सके जिसे किसी कोर्ट ऑफ लॉ में पेश किया जाए। ये मैं नहीं कह रहा, ये वो स्क्रूटनी कमेटी कह रही है जिस स्क्रूटनी कमेटी को बुनियाद बनाकर मीडिया के ऊपर खबरें चलाई गई। उसका सफ़ा नंबर 81 का आखिरी पैरा इस हवाले से बड़ा वाज़ेह है। अकबर एस बाबर को तो स्क्रूटनी कमेटी ने जो है वो फारिग कर दिया है, उनके पल्ले जो है वो कुछ नहीं छोड़ा। और इस रिपोर्ट के अंदर जो हम पे इल्ज़ाम लगाते थे कि जनाब भारत से और इजराइल से फंडिंग आई है, कहाँ इस रिपोर्ट के अंदर लिखा हुआ है कि भारत और इजराइल से फंडिंग आई है? हमें जरा वो भारत और इजराइल की फंडिंग वाले सबूत तो फराहम कर दें। इसी इलेक्शन कमीशन के बाहर मरियम सफदर आके तकरीर करके गई थी ना कि इजराइल और भारत से फंडिंग आई है, उसका कोई सबूत यहाँ पे सामने नहीं आया इस स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट के अंदर। ना ही कोई फॉरेन फंडिंग जो है वो साबित हुई, ना ही फॉरेन फंडिंग से मुतल्लिक इस रिपोर्ट के अंदर किसी किस्म का कोई सबूत फराहम किया गया, कोई फाइंडिंग फराहम की गई। लिहाजा वो लोग जो कहते थे कि जनाब फॉरेन फंडिंग है तो पीटीआई जमात बतौर बैन होने जा रही है, मैं समझता हूं कि उनके बयानिए को भी शिकस्त हुई है, उनको भी शदीद मायूसी हुई है। और इस रिपोर्ट से ये साबित होता है कि पीटीआई हमेशा की तरह शफाफियत के ऊपर यकीन रखती है। हमने अपने अकाउंट्स का मुकम्मल डाटा फराहम किया, 40,000 डोनर्स का डाटा फराहम किया और इस रिपोर्ट से हमारी फतह हुई है। हम विंडिकेट हो गए, वो बाहर निकले हैं, क्योंकि ना इजराइल, ना भारत, ना फॉरेन फंडिंग के हवाले से किसी किस्म की कोई फाइंडिंग ये फराहम कर सके हैं। लिहाजा मैं ये समझता हूँ कि उन लोगों को अब माफ़ी मांगनी चाहिए जिन लोगों ने बारहा पिछले 7 साल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर, हमारे अकाउंट्स के ऊपर फॉरेन फंडिंग का जो है वो इल्ज़ाम लगाते रहे हैं। हमें जो पैसा दिया वो पाकिस्तानियों ने दिया। जो स्क्रूटनी कमेटी के अंदर हिसाब किया गया है, इसमें कहा कि 1 अरब 64 करोड़ रुपया पीटीआई के अकाउंट्स में आया है, उसमें से भी 50% रकम वो है, यानी 80-85 करोड़ रुपया वो है जो अंदरूने मुल्क मुख्तलिफ डोनर्स से जो है वो कलेक्ट किया गया, उनकी तफसील भी मौजूद है। बाकी पैसे जो हैं वो बैरून मुल्क ओवरसीज पाकिस्तानी है, जो पाकिस्तान को सालाना 30 अरब डॉलर से जायद फॉरेन रेमिटेंसेस भेजते हैं, तरसीलात ज़र भेजते हैं। उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है फंड्स फराहम किए हैं और मैं समझता हूं कि वो ओवरसीज पाकिस्तानी पाकिस्तान का असासा है और यहां पर उन्होंने पाकिस्तान की मूवमेंट को सपोर्ट किया है। वो चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर वजीर आजम इमरान खान साहब पाकिस्तान में रिफॉर्म्स लेकर आए। उस मूवमेंट को ओवरसीज पाकिस्तानियों ने जो है वो सपोर्ट किया। इनको माफी मांगनी चाहिए उन ओवरसीज पाकिस्तानियों से भी जिनको इन्होंने मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की। जहां तक रह गई बात कोई एरर्स के हवाले से, कोई कैलकुलेशंस के हवाले से, वो डबल एंट्रीज जहां पर कैलकुलेट हुई हैं, जो 30-31 करोड़ रुपए के वेरिएंस की बात करते हैं, वो पीटीआई ही सेंट्रल सेक्रेटेरिएट के अकाउंट से, जो हमारे रीजनल अकाउंट्स हैं, लाहौर का अकाउंट है, पेशावर का अकाउंट है, हमारा कराची का अकाउंट है, वहां पर दफ्तरी अखराजात को पूरा करने के लिए, वहां लोकल कैंपेन्स को सपोर्ट करने के लिए जो सेंट्रल सेक्रेटेरिएट के हमारे अकाउंट्स हैं, उन अकाउंट से जो है वो पैसे ट्रांसफर किए गए हैं। क्योंकि स्क्रूटनी कमेटी ने बैंक्स अकाउंट्स की क्रेडिट साइड को कैलकुलेट किया है, लेकिन क्योंकि फंड्स फराहम करने वाली जो वो वेरिएंस आ रहा है उसमें चूंकि पीटीआई के अपना सेंट्रल सेक्रेटेरिएट उसका सोर्स है, तो वो भी हम जो है वो रिकंसाइल करवाएंगे। मैं इनको ये बताना चाहता हूं और आज मैं फिर ये चैलेंज करना चाहता हूं। पीटीआई तो अपने अकाउंट सामने ले आई, मैं मरियम सफदर को चैलेंज करता हूं, मैं बिलावल जरदारी को चैलेंज करता हूं कि वो भी सामने आए, आकर जो है वो अपनी जमातों के अकाउंट्स भी लेकर आए, ये बताएं कि ये भवन दास कौन था जो नून रुपया डालता रहा, ये शुजात अजीम से किस चक्कर में करोड़ों रुपए लेकर नवाज शरीफ ने जो मशीरे हवाबाजी बनाया था, वो पैसे भी करोड़ों रुपया शुजात अजीम का भी आया हुआ है पीएमएलएन के अकाउंट के अंदर, वो भी कोई ढका छुपा नहीं है। ये इनको आगे हिसाब देने पड़ेंगे। इनको जो है वो आरिफ नकवी तो बहुत याद आता है, वो भी पाकिस्तानी है ना, ये आगे जरा हिसाब दें उस शुजात अजीम का भी
یہ بھون داس کا بھی بتائیں کہ یہ بھون داس کون ہے. یہ جو 64 کروڑ روپے کا نون لیگ کے اکاؤنٹوں سے حساب نہیں نکل رہا, یہ جو 9 اکاؤنٹس انہوں نے نون لیگ نے چھپا کے رکھے ہوئے ہیں, جس کو ڈسکلوز نہیں کیا انہوں نے الیکشن کمیشن میں, اس کا حساب بھی دیں. اور میں بلاول کو بھی یہ کہوں گا کہ آپ نے بھی 35 کروڑ کا حساب دینا ہے, آپ بھی وہ حساب دیں آ کے. آپ کے بھی 11 اکاؤنٹس جو ہیں وہ پیپلز پارٹی نے بھی چھپا رکھے ہیں. یہ اسٹیٹ بینک کی رپورٹ کے اندر سامنے آیا ہے. وہ حقائق بھی جو ہے وہ سامنے آنے, اور میں الیکشن کمیشن سے پھر یہ صدا کروں گا کہ جلد سے جلد جو ہے وہ اسکروٹنی کمیٹی کو فعال کیا جائے. اور ہمارا آج بھی وہ مطالبہ اپنی جگہ کے اوپر قائم ہے کہ آپ پی ٹی آئی کے کیس کو آگے بڑھائیں, چلائیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. ہم تو انشاءاللہ اس رپورٹ میں بھی فتح یاب ہو کے نکلے ہیں, اور آئندہ بھی جو ہے وہ ہمارے اکاؤنٹس میں کسی قسم کی کوئی ڈسکریپنسی, کسی قسم کی کوئی خلاف قانون جو ہے وہ کوئی چیز سامنے نہیں آئے گی. لیکن یہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا بھی حساب لیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور درخواست بھی دائر ہوئی ہے کہ باقی تمام جماعتوں کی بھی جو ہے وہ اکاؤنٹس کی جانچ پڑتال کریں. اس کا حساب بھی جو ہے وہ سامنے آنا چاہیے. پتہ چلے یہ فضل الرحمان لیبیا سے کس چکر میں فنڈ لیتے رہے ہیں, یہ نواز شریف جو اسامہ بن لادن سے فنڈ لیتے رہے ہیں, جو بے نظیر کی حکومت کو گرانے کے لیے انہوں نے فنڈ لیا تھا, یہ جو باقی ان کے کیسز ہیں, ان کی ہمیشہ فنڈنگ جو ہے وہ مشکوک رہی ہے. ان کی ہمیشہ فنڈنگ جو ہے وہ ایسی رہی ہے جس کے اوپر سوالات اٹھتے رہے ہیں. ان کی ہمیشہ فنڈنگ جو ہے وہ انٹرسٹ گروپ سے رہی ہے. پاکستان تحریک انصاف ہی واحد جماعت ہے جس کے فنڈز بھی صاف ہیں, جس کا بہترین اکاؤنٹس کا نظام ہے, جس کے آڈیٹرز ٹاپ ریٹڈ ہیں. باقی جو ہے پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کے نہ کسی آڈیٹر کا پتہ ہے, نہ ان کی کوئی کیو سی آر ریٹنگ ہے, نہ ہی انہوں نے کوئی اکاؤنٹس مینٹین کیے ہیں. وہ ہمیشہ جو ہے وہ پیسے فنڈز جو ہیں وہ اسی پروہیبٹڈ ذرائعوں سے, اسی فارن فنڈنگ سے لیتے رہے ہیں. اور ہمیں یو کے یو ایس اے ایل ایل سی کا تانا دینے والوں سے میں یہ بھی سوال کرنا چاہتا ہوں کہ یہ پی ایم ایل این یو ایس اے ایل ایل سی جو رجسٹرڈ ہے, اس کا حساب کس نے دینا ہے؟ مریم صاحبہ وہ حساب بھی دیں. اور یہ جو یو کے اندر پی ایم ایل این لمیٹڈ پارٹی کے طور پہ رجسٹرڈ ہے, یعنی پرائیویٹ لمیٹڈ پارٹی کے طور پہ رجسٹرڈ ہے, انڈوں کا, دودھ کا, بیڈ شیٹوں کا, تولیے بیچنے کا کاروبار کر سکتی ہے نون لیگ یو کے اندر, اس کا حساب نہیں دیں گے. زبیر گل اس کے چیئرمین ہیں, اس کے جو ان کے نواز شریف کے دائیں بائیں جو پھر رہے ہوتے ہیں وہ پی ایم ایل این یو کے ہیڈ ہیں. پیپلز پارٹی یو ایس اے میں رجسٹرڈ ہے. وہ جو کروڑوں روپے کی پیمنٹس, جو لاکھوں ڈالرز کی پیمنٹس جو ہیں وہ کی گئی ہیں اس کو وہاں پر مارک سیگل کو, اس کا حساب بھی انہوں نے دینا ہے. تو لہذا آئیں, یہ گھوڑا ہے, یہ گھوڑے کا میدان ہے. میں الیکشن کمیشن سے یہ بڑے احترام سے یہ استدعا کرنا چاہتا ہوں, یہ آئینی ادارہ ہے کہ آپ سپریم کورٹ کے حکم کو سامنے رکھیں جس میں انہوں نے کہا تھا کہ آپ نے فیئرلی, جسٹلی, وداؤٹ آپ نے تمام پولیٹیکل پارٹیز کی اکاؤنٹس کی جو ہے وہ اسکروٹنی کرنی ہے. اور میں امید کرتا ہوں کہ الیکشن کمیشن پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے کیسز کو بھی اسی طرح آگے چلائے. علی امان صاحب کو ایک منٹ بات کریں. فاروق صاحب 40,000 جو ڈونرز ہیں آپ نے ان کا حساب دیا, کیا شناختی کارڈ کے ان کے نمبر دیے گئے؟ اور دوسری جماعتوں کی کیا صورتحال ہے, کیا انہوں نے اپنے ڈونرز کا حساب دیا ہے؟ خاص طور پہ دیکھیں ہمارے پاس اپنا حساب دیا ہے, وہ تمام ریکارڈ ہمارا نوٹرائزڈ ہے. ان کی تمام جو ہے وہ بینک سٹیٹمنٹس موجود ہیں, ان کی تمام جو کیش ریسیپٹس ہیں وہ موجود ہیں. پی ایم ایل این کے جب ہم معاملات دیکھتے ہیں تو رقوم لکھ دی ہے 5 کروڑ 10 کروڑ. پوچھا جائے یہ پیسے کس نے جمع کروائے ہیں, یہ میاں صاحب کو چلتے چلتے کسی نے 5 کروڑ روپیہ پکڑا دیا تھا. یہ کس نے جمع کروائے ہیں؟ یہ تو بندہ ہی فوت ہو گیا, اب ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے, یہ مل ہی نہیں رہا. یہ کس نے جمع کروائے تھے؟ اے میاں صاحب نے 5 کروڑ شجاعت عظیم نے دیتا سی. اچھا 5 کروڑ دیا تھا, وہ 5 کروڑ اسی چکر میں دیا تھا جس چکر میں رشوت لے کے مشیر ہوا بازی لگایا تھا. اس کے بعد کتنے فائدے لیے تھے. ان تمام چیزوں کا حساب دینا پڑے گا. نہ پی ایم ایل این, نہ پیپلز پارٹی, نہ ان کی کیش ریسیپٹس ملتی ہیں, نہ بینک ریسیپٹس ملتی ہیں, نہ بینک ڈرافٹ ملتے ہیں, نہ بینک سٹیٹمنٹ سے ان کا کوئی ریکارڈ ملتا ہے. جبکہ ہم نے یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ جمع کروائی ہوئی ہیں اپنے حساب کے ساتھ بطور ڈاکومنٹری ایویڈنس کے طور پر. کرکٹ اکیڈمی پہ بھی بتا دیں کہ یہ کیا معاملہ ہے. کرکٹ اکیڈمی جو دیکھیں, جو وولٹن کرکٹ کی بات کرتے ہیں وہ ایک چیریٹی میچ ہوا تھا, وہ ایک پاکستانی ہے, ان کی وہاں پر فرم ہے عارف نقوی, کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہے. انہوں نے وہاں سے جو ہے وہ چیریٹی میچ ہوا, پاکستانیوں نے پیسے دیے, ان کا ریکارڈ بھی موجود ہے. وہ پیسے بینکنگ چینل سے پاکستان آئے ہیں. یہ لفظ میں دوبارہ دہرانا چاہتا ہوں, اگر کوئی ایسی رقم ہوتی تو وہ بینکنگ چینل سے نہ آتی,
वो रकम जो है, जिस तरह नून लीग की हवाला हुंडियों से, टीटियों से पैसे आते हैं, क्योंकि करप्शन का पैसा होता है, हमारा पैसा जो है वहां से ओवरसीज पाकिस्तानियों ने पाकिस्तान के अंदर अपनी पसंद की पॉलिटिकल मूवमेंट को फंड करने के लिए पैसे दिए हैं, तो हम बैंक अकाउंट के अंदर लेकर आए हैं, बैंकिंग चैनल से आए हैं, हमारे यूबीएल के बैंक अकाउंट के अंदर आए हैं, वो बैंक अकाउंट भी डिक्लेयर्ड है, जिस बंदे ने वो पैसे भिजवाए हैं वो भी डिक्लेयर्ड है, तो लिहाजा कोई चीज छुपाने की नहीं है। अब सिर्फ मैं सिर्फ ये पूछना चाहता हूं अकबर एस बाबर से कि उनके पल्ले क्या रह गया है। उनके खिलाफ जो चार्जशीट लिखी है स्क्रूटनी कमेटी ने, उसके बाद उनके पल्ले कुछ भी नहीं रहा। यही वजह थी कि आज इलेक्शन कमीशन में उनके वकील जो है वो रोना धोना शुरू किया हुआ था, शोर मचा रहे थे, आवाज को ऊंचा कर रहे थे, कमीशन की जो वहां पर एहतराम है उसका भी जो है वो ख्याल नहीं रखा जा रहा था। लेकिन मैं फिर इनको कहूंगा कि इनके पास ना स्क्रूटनी कमेटी में कुछ निकला है, ना ही इंशाल्लाह आगे जो इलेक्शन कमीशन की हियरिंग है उसमें कुछ निकलेगा। साहब ये बताइएगा, इस्लामाबाद में स्पेशली सोशल मीडिया पे अफवाहें चल रही हैं कि इमरजेंसी लग रही है, असम्बलियां जा रही हैं और सदारती निजाम आ रहा है, इस पे क्या कहेंगे? देखें, आज तो इलेक्शन कमीशन के हवाले से इजलास था, मुझे तो इसकी मालूमात है, बाकी आपको शायद मेरे से ज्यादा मालूमात हो, मुझे कोई मालूमात नहीं। बतौर वजीर आप बता रहे हैं कि कोई इमरजेंसी की मेरे आज का इशू तो जो है वो फंडिंग केस है, जिस हवाले से आप बात कर रहे हैं ये मेरी नॉलेज में भी नहीं है, ना मेरी इन्फॉर्मेशन। नहीं, आजकल जो स्टोरी चल रही है वो 4 बंदे नून लीग ढूंढ रही है जो चुपके चुपके रात को जाके मिले। किसके खिलाफ? नहीं, वो तो फिलहाल अपने खिलाफ ही अदम एतमाद कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया।